बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। किसी भी मुल्क की जो इकॉनमी होती है, उसकी मैशत है, उसका दारोमदार उसकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के साथ बड़ा लिंक्ड होता है और स्पेशली जो उसकी एक्सपोर्ट होती है उसके साथ। पाकिस्तान के अंदर हालिया गवर्नमेंट ने, मौजूदा इंपोर्टेड गवर्नमेंट ने एक फैसला किया और वो फैसला ये था कि चूँकि हमारे यहाँ रिजर्व जो थे हमारे वो कम हो गए, डॉलर्स कम हो गए हमारे ख़जाने के अंदर, तो उसको बढ़ाने के लिए जो इनके एक्सपर्ट फाइनेंस एडवाइजर्स थे उन्होंने इनको एडवाइस किया कि आप ऐसे करें कि आप जो जितनी भी बाहर से इंपोर्ट करते हैं लग्जरी आइटम सिवाय इंपोर्टेड गवर्नमेंट्स के, वो तमाम लग्जरी आइटम्स जो है उनको आप बैन कर दें। तो मौजूदा गवर्नमेंट ने तकरीबन 41 आइटम्स ऐसे थे लग्जरी आइटम जिनको बैन कर दिया है और इसकी वजह ये बताई गया कि इससे हम रिजर्व जो है वो डॉलर जो है उसको बचाना चाहते हैं ताकि हमारे डॉलर्स कम से कम बढ़ जाए और हमारा जो रिजर्व है वो कायम रहे। एक रिसर्च के मुताबिक जो पीटीआई की गवर्नमेंट थी, जब आज से कोई महीना डेढ़ महीने पहले इमरान खान साहब की हुकूमत जब डिसॉल्व हुई या अदम एतमाद की शक्ल के अंदर वो हुकूमत खत्म हुई, उस वक्त उनके पास 22 बिलियन डॉलर्स की रकम जो है वो मौजूद थी। इसके ऊपर अगरचे कोई एग्जैक्ट फिगर नहीं है, थोड़ा बहुत गवर्नमेंट जो है वो उसके लोग कुछ और कहते हैं, लेकिन बहुत सारे जो आज़ाद ज़रा हैं उनके मुताबिक 22 बिलियन डॉलर्स इमरान खान छोड़ के गए थे कौमी ख़जाने के अंदर, जो इस वक्त सिर्फ 1 से 1.5 माह की हुकूमत करने के बाद तकरीबन 9.7 बिलियन डॉलर्स रह गए हैं। यानी ये सिर्फ 1 से 1.5 महीने की इनकी कारकर्दगी है या इन्होंने जो मईशत को नुकसान पहुंचाया है, जो ख़जाना ने खाली कर दिया। अब उसको भरने के लिए जो मौजूदा इंपोर्टेड गवर्नमेंट से इकदाम किए, वो इकदाम ये था, बड़ा इकदाम जो था उसमें एक ये था कि आप तमाम इंपोर्ट होने वाली चीज़ों को, जो लग्जरी आइटम्स हैं उनको आप बंद कर दें। इस वक्त 41 आइटम्स को बैन किया गया है मौजूदा गवर्नमेंट की तरफ से। उसमें मैं चंद चीज़ें आपको बता देता हूँ, जिसमें कंप्लीट जो तैयार शुदा मोबाइल फ़ोन्स थे जो पाकिस्तान के अंदर तैयार नहीं होते बल्कि बाहर से कंप्लीट तैयार शुदा मोबाइल फ़ोन्स थे, उसको बंद कर दिया गया। कॉस्मेटिक्स जो थी आपकी लग्जरी कॉस्मेटिक्स, उसको बंद कर दिया गया है। घरेलू होम अप्लायंसेस जो घरेलू अशिया थी, जिसमें आपके वाशरूम्स के सामान भी था, जिसमें आपके फर्नीचर भी हो सकता है, देयर आर सो मैनी चीज़ें जो आप बाहर से मंगवाते थे, उनको इंपोर्ट करते थे, वो सारी बैन कर दी गई हैं। पेट फूड्स को बैन कर दिया गया है। पेट जो बहुत सारे लोगों ने पेट्स का शौकिया तौर पर उन्होंने पेट्स घरों में रखे होते हैं, छोटे छोटे जानवर, बिल्लियाँ, कुत्ते और इस तरह की चीज़ें पाली होती हैं, उनका फूड जो बाहर से आता था उसको बंद कर दिया। इस उनके ऊपर कितना बड़ा इसका असर पड़ेगा ये आप यकीनन समझ सकते हैं। इसके अलावा जो वेपन, प्राइवेट वेपन्स थे, जो कि एक तो हमारी गवर्नमेंट्स और अफवाज यूज़ करती हैं, उसके ऊपर बैन नहीं किएगा। जो प्राइवेट वेपन्स थे जो लोग इंपोर्ट करते थे उन सबको बैन कर दिया गया। इसी तरह लाउड स्पीकर्स हैं, हेडफोन्स हैं, डिफरेंट टाइप का फर्नीचर है, शैम्पू, मुख्तलिफ लोग इंपोर्टेड शैम्पू यूज़ करते थे, उसको बैन कर दिया गया है। और इसी तरीके से चॉकलेट्स, बच्चे बड़े परेशान हैं, इंपोर्टेड चॉकलेट्स जो आती थी उनको बैन कर दिया गया है। तो इसी तरीके से ई कॉमर्स, हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक जो कॉमर्स है, ये बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है इस फैसले से। और अली बाबा से, अली एक्सप्रेस से, अमेज़ॉन से जो चीज़ें बल्क में लोग लेते थे, उठाते थे और आगे उसको सेल करते थे, तो एक बहुत बड़ा जो है वो इन्होंने शब खून मारा है हज़ारों लाखों लोगों के ऊपर जो इस तरह के बिजनेस के साथ मुंसलिक थे। उनका कारोबार का भट्टा बैठ गया है, वो इस वक्त परेशान है और उनको कुछ समझ नहीं आ रही कि किस तरीके से वो सर्वाइव करेंगे, क्योंकि उनका सारा दारोमदार जो था वो इंपोर्ट के बिजनेस के ऊपर था। उसके साथ साथ अब इन्होंने क्या किया है, उससे बचत क्या किया है, इसको भी थोड़ा सा, या तो ये होता कि कोई बहुत बड़ी बचत हो रही होती है और हमारी इकोनॉमी इससे स्टेबल हो जाती, तो फिर तो बात समझने वाली थी। जो हमारी टोटल इंपोर्ट थी, जो हम बाहर से चीजें मंगवाते थे, वो तकरीबन 6.6 बिलियन डॉलर्स है जो चीजें हम एक्सपोर्ट करते हैं। अब ये जो इन्होंने शब खून मारा, ये इतना बड़ा इन्होंने कदम उठाया इंपोर्ट को बैन करने का, इससे इनको सिर्फ आधे बिलियन डॉलर जो था उसकी इनको फायदा हुआ है, जो कमी हुई है वो कोई 5% भी नहीं बनता आपकी टोटल इंपोर्ट का, जिसकी वजह से ये 41 चीजें बैन करने या ई कॉमर्स को बैन करने की वजह से इतना बड़ा प्रॉब्लम पेश आया। इतने बड़े लोग जो इस शोबे के साथ मुंसलिक थे वो परेशान बैठे हैं। अब इसमें इस वक्त जो हमारी एक्सपोर्ट है, थोड़ा उसको भी समझिए। एक्सपोर्ट के ऊपर फोकस नहीं किया गया। एक्सपोर्ट हमारे पास है 2.7 बिलियन डॉलर जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, जो बहुत कम है। इंपोर्ट हमारी 6.6 है और इंपोर्ट जो हम बाहर चीज़ें जो एक्सपोर्ट करते हैं चीज़ें हम, दैट इज़ 2.77 बिलियन डॉलर। एक्सपोर्ट हमारी बहुत कम है, इसके ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा। हमारी गवर्नमेंट का प्रॉब्लम यह है कि चूंकि इंपोर्टेड गवर्नमेंट है, ज़ाहिर हासाती तौर पर यह वजूद में आई है और एक चूचू को मुरब्बा बहुत सारी पार्टियों को जोड़कर एक हुकूमत बनाई गई है। इसमें यकीनन इंटरनेशनल भी और इंटरनेशनल मफादात शामिल थे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इस हुकूमत से अगर आप ये तवक्कुर रखते हैं कि फाइनेंशली इनके पास बड़ी अच्छी टीम होगी, बहुत बड़े फैसले ले सकेंगे, ये पॉसिबल नहीं है। इन्होंने सिर्फ इस तरह के ड्रामे करके ये मसनूई तौर पर अपने ख़जाने को कुछ सहारा देने की उन्होंने कोशिश की है, जो कि प्रैक्टिकली जिसका कोई आउटकम नज़र नहीं आ रहा। उसका सबसे बड़ी मिसाल ये है कि डॉलर मुसलसल बढ़ता जा रहा है, आपकी स्टॉक एक्सचेंज मुसलसल आपकी गिरती जा रही है, उसके अंदर कोई बेनिफिट आपको नहीं हो रहा। इवन के जो आपका पेट्रोल था, जहाँ पर ये कर सकते, ये जहाँ से ख़जाने को बचा सकते थे उसकी रकम को, कोई 50 रुपए के राउंड अबाउट ये पर लीटर सब्सिडी दे रहे हैं इस वक्त, वो नहीं बढ़ा रहे।
وہ اس لیے نہیں بڑھا رہا ہے کہ چونکہ ظاہر ہے کہ ان کی پبلک کے اندر جو ہوگی وہ گڈ ول خراب ہو جائے گی, اگلے الیکشن کے اندر لوگ ووٹ نہیں دیں گے, تو وہ ملبہ اپنے اوپر لینا نہیں چاہ رہے. ہاں یہ انہوں نے ضرور کیا ہے کہ امپورٹ جو تھی اس کے اوپر چھاپ خون مارا اور اس کو بند کر دیا, اور ایک بہت بڑی تعداد کو انہوں نے بے روزگار کر دیا. پھر جو چیزیں آپ کی امپورٹ ہوتی تھی اس کے اوپر آپ کی ہیوی ڈیوٹیز بھی تھیں, آپ ٹیکسز بھی لیتے تھے. آپ جب چیزیں آپ کے امپورٹ کرتے ہیں تو اس کے اوپر لگژری آئٹم کے اوپر تو آپ نے اتنے زیادہ ٹیکسز لگا دیے ہیں کہ اب وہ یہاں دیکھ رہا تھا کہ جو آپ کے پرسنل موبائل فون بھی اگر کوئی شخص لیتا تھا نا, وہ پی ٹی اے سے رجسٹر کرواتا ہے. یہاں کے اگر کوئی باہر سے دوست آتے ہیں اور وہ اپنا موبائل فون پی ٹی اے کے پاس ریگولیٹری کے پاس جاتے ہیں اور وہاں سے رجسٹر کرواتے ہیں, اس کے اوپر جو آپ کی ڈیوٹیز تھی اس کو انہوں نے ڈبل کر دیا ہے. یعنی اتنا زیادہ بڑھا دیا ہے کہ بندہ آ کے بیچارہ پہلے تو یہ سوچے گا کہ میں موبائل فون لوں یا نہ لوں, یا کسی گھر والے کے موبائل کے اوپر گزارا کر لوں, کیونکہ اس کی ڈیوٹی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے. تو یہ وہ سارے اقدامات ہیں جنہوں نے اس گورنمنٹ کو مصنوعی طریقے سے اس اکانومی کو سہارا دینے کے لیے کیے ہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ اپنے جو یو کے اندر آپ کے محلات ہیں جہاں پر آپ روزانہ میٹنگز کر رہے ہوتے ہیں, جو پاکستانی قوم کے پیسے کو لوٹ مار کے ذریعے آپ نے وہاں پر جو محلات بنائے ہوئے ہیں آپ نے, ان کو بیچ دیتے. ان کو بیچ کے آپ اپنے ڈالرز اور پاؤنڈز جو تھے وہ یہاں اپنے خزانے کے اندر رکھتے, اور یہاں سے بے شک پیسے لے لیتے روپوں کی شکل کے اندر, لیکن ہمارے خزانے کو تو تقویت ملتی, ڈالرز تو آتے, ان کو تو آپ نے نہیں بیچا. لیکن آپ نے ایک عام آدمی جو کاروبار کے ساتھ منسلک تھا, کسی نہ کسی شکل کے اندر وہ بزنس کر رہا تھا, آپ نے اس کے بزنس کو ڈیمیج ضرور کر دیا ہے. جو آپ کو لانگ ٹائم کرنا چاہیے تھا وہ تو آپ نے ہوم بیس انڈسٹری کھڑی کرنی تھی, جس کے اوپر انفارچونیٹلی کوئی گورنمنٹ بھی فوکس نہیں کر رہی. آپ کے پاس چائنا بہترین رول ماڈل ہے اس کے لیے کہ چائنا نے اپنی 1.5 ارب پاپولیشن کو چھوٹی ہوم بیس انڈسٹری کے ذریعے اس کو ایڈجسٹ کی ہے. ہوم بیس انڈسٹری ہے, چھوٹی چھوٹی گھروں کے اندر چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں, چھوٹے چھوٹے کارخانے لگا کے وہاں پر چیزیں تیار کی جاتی ہیں, اور ان چیزوں کو پھر بعد ایکسپورٹ کیا جاتا ہے, اور ان سے زر مبادلہ جو ہے وہ اکٹھا کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں انفارچونیٹلی جو ایکسپورٹ کرنے والا جو فگر ہے وہ تو بالکل بھی نہیں, وہ تو 2.77 ہے, جو کہ بہت کم ہے, بہت تھوڑا ہے, آپ کی ایکسپورٹس تھوڑی ہیں. لہٰذا آپ کو چاہیے تھا, اس وقت بھی ہمارے پاس 22 کروڑ آبادی ہے, 70% آپ کے پاس یوتھ ہے, ہر سال 10-15 لاکھ نئے نوجوان ایسے ہوتے ہیں جو کوئی نہ کوئی ڈگری لے کے آپ کے میدان میں آ جاتے ہیں اور آپ سے نوکری مانگتے ہیں. ہمارے یہاں تو جاب مینٹلٹی نیشن ہے, ان کو آپ ہوم بیس انڈسٹری نہیں دے پا رہے. گورنمنٹس کو سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ترین کام کرنا ہے, اگر آپ کی معیشت کو اسٹیبل کرنا ہے, اگر اپنے ریزرو کو بڑھانا ہے, اگر آپ نے اپنے نوجوانوں کو, اپنی پاپولیشن کو باعزت روزگار دینا ہے, تو آپ کے پاس سب سے بیسٹ آپشن چائنا ماڈل ہے کہ آپ ہوم بیس انڈسٹری کھڑی کریں. آپ چھوٹی چھوٹی انڈسٹریز کے بارے میں لوگوں کو اویئر کریں, ان کو چھوٹے چھوٹے لونز دیں, ان کو ایجوکیٹ کریں, ان کو ٹرینڈ کریں, ان کو سکھائیں, تاکہ لوکل بیس جو ہوم بیس انڈسٹری ہے وہ ڈیولپ ہو. اس کی ایک چھوٹی سی شکل ہمیں سیالکوٹ, وزیر آباد اور اس ایریے میں دیکھنے کو ملتی ہے کہ وہاں پر لوگوں نے چھوٹی چھوٹی انڈسٹریز کے اوپر کام کرتے ہیں, لیکن وہ بھی چونکہ ظاہر ہے کہ ان کو آگے بڑے جو بزنس مین ہیں وہ ان سے لے کے سارا پیسہ منافع وہ کھا جاتے ہیں, ان کو تو بہت تھوڑے بچے ہیں, لیکن اس کے باوجود بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو کسی نہ کسی شکل کے اندر روزگار کے ساتھ وابستہ ہے. ہمارے یہاں روزگار نہیں پیدا ہو رہا, اس کی وجہ کیا ہے؟ ہوم بیس انڈسٹری نہیں ہے. ہر نوجوان جو ڈگری لے نکلتا ہے وہ کوئی نہ کوئی نوکری مانگ رہا ہوتا ہے, جبکہ نوکری ہے تو سب پوری دنیا میں نہیں ہے. جاب کا تو ٹرینڈ ہی ٹوٹل دنیا کے اندر فنش ہو رہا ہے اس وقت. تو دنیا جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے بزنس ماڈلز کے اوپر جا رہی ہے, اسٹارٹ اپس کی طرف جا رہی ہے, آئیڈیاز کے اوپر کام ہو رہا ہے, جبکہ اس کی گورنمنٹ سطح کے اوپر نوجوانوں کو کوئی ٹریننگ نہیں دی جاتی, تربیت نہیں کی جاتی. ان کو یونیورسٹیز کے اندر اس طرح کے کیمپس نہیں لگائے جاتے, کیریئر کاؤنسلنگ کیمپس, کہ جس میں اسٹوڈنٹس کو یہ بات بتائی جا سکے کہ جناب اس ڈگری کے نتیجے میں آپ کو جاب کی طرف نہیں جانا, بلکہ آپ اپنا کوئی بزنس ماڈیول تیار کریں, آپ کو اسٹارٹ اپ تیار کریں, آپ کو اپنا آئیڈیا کریٹ کریں, اور پھر گورنمنٹ اس کو فائنینس کرے, گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرے, تاکہ نوجوان نہ صرف اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں, بلکہ جب ان کا آئیڈیا انٹرنیشنل لیول کے اوپر جائے تو وہاں سے بہت سارے پیسہ بھی کما کے ملک میں لا سکے, بہت سارے ڈالرز بھی لا سکے, تاکہ ہمارے ریزرو جو ہے وہ بڑھ سکے. تو یہ کچھ بیسک انفارمیشن تھی جو آپ سے شیئر کرنی تھی, اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو انہوں نے 2 ماہ کا بین کیا ہے, اللہ کرے اللہ ان پہلی بات تو اللہ ان سے جان چھڑائے, اور کوئی اچھی گورنمنٹ, اچھے ایسے لوگ آ سکیں جو پاکستان کی اکانومی کو جینون بنیادوں کے اوپر کھڑا کر سکیں اور آگے لے کے جا سکیں. لیکن کم از کم 2 ماہ کے جو انہوں نے بین کیا ہے, اس سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس کو ختم کریں. جو لوگ اس انڈسٹریز کے ساتھ وابستہ ہیں ان کے روزگار کو چلنے دیں, ان کے روزگار کو بند نہ کریں, تاکہ وہ کچھ نہ کچھ اپنا کام, اپنا روزگار کر کے اب ملک کی معیشت کے اندر اپنا رول پلے کر سکیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. آپ کو سننے کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.